मौलाना की सियासत को समझने के लिए जब हम 20 साल या 22 साल पीछे चले जाते हैं तो हमें ये नजर आता है कि मौलाना ने हमेशा इक़्तिदार की सियासत की है। देखें, अगर मौलाना फजलुर रहमान इंसान बन चुके हों, यानी सियासी मुसलमान हो चुके हों या मोमन बन चुके हों, तो वो कभी भी जो एक मुल्क के हक में बयानात आते हैं, अच्छे अच्छे बयानात आते हैं, उसका ताल्लुक जो है मुल्क के साथ वफादारी से तो कभी भी नहीं हो सकता। हम उनकी 20 से 22 साल सियासत दे चुके हैं। अगर ऐसा हो जाता है तो वो तहरीक इंसाफ और इसके अलावा पाकिस्तान के इंटरेस्ट के जो मामला है उसको तो फाड़ के ऐसी शिकों को वो रद्दी की टोकरी में फेंक देंगे। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान के बेहतर मुस्तकबिल की ख्वाहिशली अतीक इस्लाम आपकी खिदमत में हाजिर है। आज मैं बात करना चाह रहा हूँ मौलाना फजलुर रहमान के ऊपर कि मौलाना फजलुर रहमान की सियासत क्या है। बहुत सारे लोग इस वक्त कशमकश का शिकार हैं और समझने से कासिर हैं कि मौलाना फजलुर रहमान आखिर चाहते क्या हैं। देखें, मौलाना फजलुर रहमान की अगर सियासत को समझना है तो उन्होंने, आप ये देखें कि पिछले 20 साल या 22 साल की सियासत को देखें। जब से मौलाना जनरल मुशर्रफ की काबीना का हिस्सा बने थे तब से आप देखें कि मौलाना की सियासत है क्या। मौलाना की सियासत को समझने के लिए जब हम 20 साल या 22 साल पीछे चले जाते हैं तो हमें ये नजर आता है कि मौलाना ने हमेशा इक़्तिदार की सियासत की है। वो इक़्तिदार से कभी बाहर रह नहीं सकते। कश्मीर कमेटी का अगर चेयरमैन बनना है तो वो 16-17 साल बने रहे, लेकिन कश्मीर का क्या बना आपके सामने है। और वो हर इशू को बेच के खाते रहे हैं। लेकिन अब मौलाना फजलुर रहमान अचानक से मुसलमान कैसे हो गए? मुसलमान तो अल्हम्दुलिल्लाह वो हैं, लेकिन सियासी तौर पर मुसलमान कैसे हो गए? देखिए, मुसलमान उस शख्स को कहा जाता है जो अच्छे कामों पर जिसका ईमान होता है और जो अच्छे कामों को करता भी है। तो यहाँ पर मौलाना फजलुर रहमान सियासी तौर पर मुसलमान और मोमिन कैसे हो गए, ये समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यहाँ पर हम पहला पॉइंट तो जहन में ये लाते हैं कि जनाब उन्होंने हमेशा इक़्तिदार की सियासत की है। और इस वक्त अगर मौलाना को ये नज़र आता है कि पीपल्स पार्टी और नून लीग जो है इनके इक़्तिदार का सूरज डूब रहा है, अगर ये अंदरूनी तौर पर ये समझ रहे हैं तो ये एक बहुत ही राइट जगह पर जो है वो पहुंच रहे हैं। यानी कि वो अगर ये समझ रहे हैं कि इमरान खान का जो सूरज है वो चढ़ता हुआ सूरज है और आगे इसको दवाम मिलेगा इसकी सियासत को और इसके इक़्तिदार को, तो वो ये इसलिए इसका साथ दे रहे हैं। या ये पहलू है या ये पहलू है कि वो वक्ती तौर पर ये समझ रहे हैं कि वो इस तरह से ब्लैकमेल करके इन दोनों पार्टियों से अपना फायदा उठा सकते हैं। यानी इन दोनों पहलुओं में से कोई एक पहलू तलाश करना पड़ेगा। देखें, जब रजीम चेंज हुआ 2018 के बाद पीडीएम बनी, पीडीएम का सरबराह जो है वो मौलाना फजलुर रहमान साहब बने, तो उस वक्त से लेकर जो एक सियासी जद्दोजहद थी उसमें मौलाना फजलुर रहमान का किरदार जो है वो बहुत ही ज्यादा अहम था। इस सारे सिनेरियो के अंदर तय ये हुआ था कि मौलाना फजलुर रहमान जो है वो रजीम चेंज के बाद 2021 के बाद या 22 के बाद वो बनेंगे सदर इस मुल्क के। और उनकी रिक्वायरमेंट विकी लीक्स के मुताबिक भी यही थी कि विकी लीक्स में हमें ये बताया गया था कि अमरीकियों के आगे मौलाना फजलुर रहमान गिड़गिड़ाते हैं कि मुझे सदर या वजीर आज़म बनाओ, मैं आपके लिए काम करूंगा। अगर ये रिपोर्ट सच्ची है तो इसी के मुताबिक अगर वो सदर बनना चाहते थे, जिसके लिए उन्होंने पूरी रजीम चेंज की कोशिश की और पीडीएम की जमातों को आगे रखते हुए उन्होंने इकट्ठा भी किया, पीडीएम बनाई और फिर एक लंबी जद्दोजहद की। उस जद्दोजहद के दौरान अगर ये जो है वो आए आगे तो इनको जब इक़्तिदार मिलने की बातें हुई, रजीम चेंज हुआ, तो इनको इक़्तिदार से महरूम रखा गया। और इसमें जो सरे फहरिस्त है वो दोनों जमातें थीं, यानी कि नून लीग और पीपल्स पार्टी ने इनको इक़्तिदार से दूर रखा और इनको सदर नहीं बनाया और ईवान सदर के अंदर नहीं पहुंचाया, जो इनकी बहुत ही पुरानी ख्वाहिश थी। तो इस चीज़ को समझते हुए 2018 में भी इनको एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से ये धोखा मिला कि ये समझते हैं कि मेरी जो सीटें ज़्यादा होनी चाहिए थी उसको कम किया गया और हत्ता के बाज़ हलकों में मौलाना फजलुर रहमान को भी हरा दिया गया। तो इन्होंने इस वक्त की जो उस वक्त की जो पीडीएम थी उसको इख्तलाफ के तौर पर ले लिया और उसकी अपोजिशन बन के ये सामने आना शुरू हो गए। और मौलाना फजलुर रहमान के इख्तलाफात इस वक्त इतने ज़्यादा गंभीर हो चुके हैं कि कुछ समझ नहीं आ रहा कि ये नून लीग के हक में है, पीपल्स पार्टी के हक में है या पीटीआई के साथ हैं। तो ये समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था और आवाम को भी ये समझ नहीं आ रही थी, तो मैंने सोचा कि इसके बारे में एक वीडियो बना ली जाए। देखिए, यहाँ पर मैं समझता हूँ कि आज 19 तारीख है और 19 तारीख को भी मौलाना फजलुर रहमान के पास मिलने के लिए आज बिलावल जरदारी गए हैं और इसके ऊपर तरमीम के ऊपर मुशावरत हो रही है। देखिए, अगर मौलाना फजलुर रहमान इंसान बन चुके हों, यानी सियासी मुसलमान हो चुके हों या मोमन बन चुके हों,
تو وہ کبھی بھی اس پاکستان کو غلام بنانے کی جو شکیں ہیں اس کے اوپر کبھی بھی بات نہیں کرنا چاہیں گے۔ ان کا ایک سٹریٹ فارورڈ ایک سٹیٹمنٹ ہونا چاہیے تھا کہ میں اس ترمیم کے حق میں ہی نہیں ہوں۔ تو یہ اپنا مسودہ کوئی بنا کے بیٹھے ہیں، میرے خیال سے یہ مسودہ وہی ہوگا اگر اس مسودے کے مطابق پیپلز پارٹی جو ہے ووٹ دے دیتی ہے یا اتفاق رائے ہو جاتا ہے، تو مولانا جو ہے وہ جس میں اتفاق رائے کے طور پر اس وقت کا چیف جسٹس سب سے پہلے تو وہ کہتے ہیں جی اس کو نکال دیں۔ اس کے بعد اگر کچھ شکوں کے اوپر عمل درآمد ہو بھی جاتا ہے تو میرا خیال ہے کہ اس کے بعد اگر دوسری شک یہ ہوتی ہے کہ ایوان صدر تک اگر مولانا کو پیپلز پارٹی پہنچا دی جاتی ہے کہ وزیر اعظم بلاول بن جاتے ہیں اور صدر مولانا بن جاتے ہیں، تو اس فارمولے کے اوپر بھی کام ہو رہا ہے کہ مجھے اگر تم بنا دو تو میں تمہارے ساتھ انگیج کرنے کے لیے تیار ہوں۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ مولانا فضل الرحمان اس وقت تک ابھی تک تو سیاسی مومن نہیں ہوئے۔ اگر وہ سٹریٹ فارورڈ ہوں تو اتنی ملاقاتیں جو بار بار کی جاتی ہیں تو وہ صرف اور صرف اس وجہ سے کی جاتی ہیں کہ میں کسی نہ کسی طریقے سے سیاسی جماعتوں کو اس نقطے پر لے آؤں کہ مجھے صدر بنا دیا جائے اور میری باتیں مان لی جائیں۔ تو ان کی جو گیم ہے، ان کا جو ایک ملک کے حق میں بیانات آتے ہیں، اچھے بیانات آتے ہیں، اس کا تعلق جو ہے ملک کے ساتھ وفاداری سے تو کبھی بھی نہیں ہو سکتا۔ ہم ان کی 20 سے 22 سالہ سیاست دے چکے ہیں۔ اگر ان کا تعلق ہے تو وہ صرف اس وجہ سے ہے کیا میں ایوان صدر میں پہنچ سکتا ہوں، اور اگر ایوان صدر میں وہ پہنچ سکتے ہیں یا ان کو ایک سپیس دی جاتی ہے اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے تو وہ یقیناً تیار ہو جائیں گے۔ اسٹیبلشمنٹ کو بھی سپیس دینے میں ان کا جو آئینی ترمیم کا بل ہے وہ بھی منظور کروا دیں گے، لیکن ان کی 2-3 شرطیں جو ہے وہ ضرور مانی۔ اگر ایسا ہو جاتا ہے تو وہ تحریک انصاف اور اس کے علاوہ پاکستان کے انٹرسٹ کے جو معاملات ہیں اس کو تو پھاڑ کے ایسی شکوں کو وہ ردی کی ٹوکری میں پھینک دیں گے اور وہ کہیں گے کہ جناب میں صدر بن رہا ہوں تو مجھے کیا ان چیزوں سے۔ مجھے تو آج تک ایک ہی چیز نظر آئی ہے کہ اگر وہ اس قدر پریشان ہو کے یا بار بار جو ہے وہ سیاسی جماعتوں سے مل رہے ہیں تو ملنے کی وجہ یہی ہو سکتی ہے کہ وہ کبھی بھی اپنے سٹانس پر کھڑے نہیں ہوئے، اور وہ اس سٹانس پر اگر کھڑے ہیں کہ مجھے صدر بنا دیا جائے تو وہ ضرور بات سے کر سکتے ہیں۔ اور اگر یہ بات مکمل نہیں ہوتی پی ڈی ایم سے، یعنی سابقہ پی ڈی ایم اور اس وقت کی اقتدار کی جماعتیں، تو میرا خیال ہے کہ اگلی منزل ان کی عمران خانی ہوگی۔ عمران خان کی پارٹی کے ساتھ مل کے وہ پھر جہاد کریں گے اور اس جہاد کو پاکستان کے ساتھ وفاداری کا ایک نام دیا جائے گا، اور کل کو وہ پی ٹی آئی کے ساتھ مل کے اس ملک کا صدر بننے کے لیے کچھ ایگریمنٹس پی ٹی آئی کے ساتھ بھی سائن کر سکتے ہیں اگر دوسری طرف سے ان کو گھاس نہ ڈالا جائے۔ دیکھیے میں ایسی باتیں اس لیے کر رہا ہوں کہ پاکستان کی سیاست کو سمجھنا بہت زیادہ ضروری ہے۔ آپ 20-22 سال کی کسی کی سیاست کو ایک دم سے پس پش ڈال کر اور اس کو اگنور کر کے آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ شاید سیاسی طور پر یہ بندہ مسلمان ہو چکا ہے، لیکن ایسا ہرگز نہیں ہوتا۔ وہ اپنے انٹرسٹ کے مطابق اس ملک میں جو ہے اپنے فائدے چاہتا ہے، اور یہی چاہتا ہے کہ وہ پاکستان کے اندر اپنے فائدے کے فیصلے کروا کے اس کو امبوز کروا کے جو ہے وہ ایسے کام کر سکے جو اس کی اندرونی خواہش ہے۔ تو میرا خیال ہے مولانا فضل الرحمان بھی اسی طرح سے یہ کوشش کر رہے ہیں، اور آنے والے دنوں میں ہمیں یہ نظر آ جائے گا کہ اگر تو وہ اس وقت کی پیپلز پارٹی اور نواز شریف کے ساتھ چلے جاتے ہیں، جو کہ نظر آتا ہے کہ وہ کبھی بھی اس طرف نہیں جائیں گے کہ جو اس وقت اپوزیشن ہے پی ٹی آئی کی، تو اس کے ساتھ مل کے جہاد کریں، کیونکہ ایک لمبا راستہ پھر ہو جائے گا کہ ان کو مار کھانی پڑے گی، روڈز پہ آنا پڑے گا اور جہاد کرنا پڑے گا۔ اس جہاد سے گزرتے ہوئے پھر ان کو اقتدار تک پہنچنا پڑے گا، پھر اس میں عوامی انقلاب بھی چاہیے۔ تو یہ سارے فیکٹر سے مولانا اتنی جدوجہد میں کبھی نہیں پڑیں گے، اور وہ یہ ضرور چاہیں گے کہ میں اتنی زیادہ جدوجہد کیے بغیر اس نتیجے پر پہنچ جاؤں کہ پاکستان کے اندر جو ہے وہ ایک شارٹ کٹ راستہ جو ہمیشہ سے وہ اپناتے آئے ہیں وہ استعمال کر کے وہ اقتدار تک پہنچ جائیں۔ یہ تھا میرا آج کا تجزیہ کہ کسی کے دل میں پاکستان کی کوئی جو ہے وہ قربت نہیں ہے، محبت نہیں ہے۔ ہر بندہ اپنی جیب کو اور اپنے پیٹ کو پھر رہا ہے یہاں پر، اور سیاسی گدھ پاکستان کو نوچنے کے لیے ہر وقت تیار رہتے ہیں، اور اس وقت بھی سیاسی گدھ پاکستان کو نوچنے کے لیے اکٹھے ہیں۔ یہ تھا میرا آج کا تجزیہ، اور انشاءاللہ تعالیٰ ایک نئے تجزیے کے ساتھ بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت، بہت بہت شکریہ۔ پاکستان زندہ باد۔